अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज़ और मैं हूं एहसन रजा और मैं हूं उरूज फातिमा। इब्तिदा है रब्बे करीम के नाम से जो अपनी मखलूक को मुश्किलों से निकालने वाला है। ए अल्लाह, तुझे तेरे प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल का वास्ता हमें हर किस्म की बीमारी और आफात से महफूज फरमा, आमीन। और साथ ही आपको बताएं कि कुदरती आफत, लॉकडाउन और गुर्बत क्या कम थी कि परेशान हाल अफराद के साथ जुराइम पेशा अफराद की वारदातें नया जुल्म ढाने लगी हैं। रावलपिंडी में खातून ने राशन देने के बहाने गरीब की गुर्बत की मारी खातून का 7 माह का बच्चा अगवा कर लिया। आपको बता रहे हैं कि कुदरती आफात, लॉकडाउन और गुर्बत क्या कम मुजालिम ढा रही थी कि परेशान हाल अफराद के साथ जुराइम पेशा अफराद की वारदातें भी मंजर आम पर आने लगी हैं और उन पर मजीद जुल्म ढाने लगी हैं। रावलपिंडी में खातून ने राशन देने के बहाने गरीब औरत का 7 माह का बच्चा अगवा कर लिया। मजहब का मकसद इंसान की रूह की पाकीज़गी और इसके अखलाक की बेहतरी है, लेकिन बाज लोग इसे रियाकारी, शोहरत और दौलत बनाने का जरिया समझते हैं। कुदरती आफात कोरोना भी बेहिस मुआशरे में खौफ खुदा पैदा ना कर सकी। रावलपिंडी में इमदाद के बहाने नामालूम खातून मां की गोद ही उजाड़ गई। खातून गाड़ी में गरीबों में राशन बांटने आई। 2 खवातीन को राशन देने के बाद तीसरी खातून की गुर्बत का फायदा उठाया। इमदाद के नाम पर बच्चे को अंगूठा लगवाने के बहाने मासूम को अपनी गोद में लिया। बच्चे को लेकर रफू चक्कर हो गई। गरीब खातून को इमदाद ना मिली, बच्चे से भी हाथ धो बैठी। मुमताज हाई देती रह गई, लेकिन किसी ने भी बेबस खातून की ना सुनी। बच्चे के अगवा पर मरी रोड पर एहतजाज भी किया। कौम मोहलिक वबा से लड़ रही है, लेकिन इस सूरत हाल में भी गरीबों के जज्बात से खेला जा रहा है। इमदाद बांटने के बहाने अब माओं की गोदें उजाड़ी जा रही हैं। लगाया था, ये मैक्स लगा हुआ तो भाई मैं तुझे राशन दूंगी, मेरे साथ चले। हाँ, 2 औरतों को दे दिया, एक तीसरी को लेके आई, उसके गोद में 7 माह का बच्चा था। अच्छा। तो जब 2 को दूसरी जगह, एक को वहाँ पे लेके आई, तो जब उसने कहा भाई बच्चे का अंगूठा लगाने ले जा रही हूँ, मुझे दे दो, मैं राशन दे दूँ, तो वो उसको गाड़ी में बिठा के धक्का दे गई है, तो उस बच्चा लेके निकल गई। इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया है रावलपिंडी में। कुदरती आफात कोरोना भी माशरे में खौफ खुदा पैदा न कर सकी। रावलपिंडी में इमदाद के बहाने नामालूम खातून मां की गोद ही उजाड़ गई और 7 माह का बच्चा लेकर रफू चक्कर हो गई। आपको बता रहे हैं कि कुदरती आफात भी, कोरोना वायरस जैसी आफात भी माशरे में लोगों में खौफ खुदा पैदा नहीं कर सकी हैं। इस वक्त ताहिरा अब्दुल्ला कारकुन इंसानी हुकूक हमारे साथ मौजूद हैं। ताहिरा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका। ये फरमाइएगा कि कुदरती आफात कोरोना भी माशरे में खौफ खुदा कायम नहीं कर सकी हैं। एक औरत ने ही दूसरी औरत की गोद उजाड़ दी है और 7 माह का बच्चा लेकर गायब हो गई। बहुत शुक्रिया। खौफ खुदा तो इंसान का जाती अमल होता है ना। हम अब खुदा को जवाबदेह होंगे अपने जाती आमाल के लिए, अच्छे हों या बुरे हों या जुर्म हों। लेकिन मैं आपसे ये सवाल पूछती हूँ कि हुकूमत किधर है, रियासत की अमलदारी, रिट ऑफ द स्टेट किधर है? किसने इजाजत दी है लोगों को इतना करीब करीब, ये जो आप तस्वीरें दिखा रहे हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर, वो सोशल डिस्टेंसिंग किधर चली गई? 6-6 फुट का फासला किधर चला गया? मास्क क्यों नहीं पहने हुए इन लोगों ने? दस्ताने क्यों नहीं पहने हुए इन लोगों ने? किस तरह मुखैर लोगों को किस तरह इजाजत हुई कि वो गली गली, सड़क सड़क, मोहल्ले मोहल्ले में एक रश और जमघटा खड़ा करके राशन बांटना शुरू कर दे? ये कोई तरीका है? और ना सिर्फ ये कि तरीका नहीं है कानून के मुताबिक और हिफ्ज़ान सेहत के असूल के मुताबिक ये तरीका नहीं है, बल्कि इंसानी विकार और इंसानी इज्जत और तकरीम के भी खिलाफ है कि इस तरह सरेआम लोगों को खड़ा करके जमगट्ठा लगा के एक स्टैम्पीड करके राशन बांटना शुरू कर दो। मैं पूछती हूँ, पुलिस किधर है? हुकूमत किधर है? ताहिरा साहब, ये भी बताइएगा, जैसे कि आपने हुकूमत के ना होने का सवाल उठाया है, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि ऐसी कौन सी कमियां हैं जो हमारी पॉलिसीज में नजर आ रही हैं कि हमारा माशरा भी गिरावट का शिकार है और कभी एहसास प्रोग्राम के नाम पर लूटमार होती है और आज ये इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया है। बहुत एहतराम के साथ, पॉलिसी में कमी नहीं है कि माशरा गिरावट की तरफ जा रहा है। आप सवाल को थोड़ी सी नजरसानी करें। हमारे अंदर का एहसास किधर है? हमारे ज़मीर किधर हैं? हम क्यों मुसलमान अपने आप को, जो लोग पाकिस्तान में कहते हैं
رمضان کے دہانے پر کھڑے ہیں. آج شام سے رمضان شروع ہو جائے گا. تراویح پڑھنے تو جوک تر جوک مسجدوں میں چلے جائیں گے, شانہ بشانہ, ٹخنا بائی ٹخنا, 6 فٹ کا فاصلہ کوئی نہیں ہوگا. وہ تو سب ٹھیک ہے, لیکن حقوق العباد اور انسانی سلوک, حسن سلوک ہمارے میں کہاں ہے؟ بھوکا پیاسا رہ لینا اور 5 وقت کی ٹکرے مار لینے سے ہم مسلمان نہیں بن جاتے, ہم مومن نہیں بن جاتے, ہم اچھا انسان نہیں بن جاتے, ہم اچھا پاکستانی شہری نہیں بن جاتے. ہمیں بہت سوچنا ہے, غور فکر کرنی ہے اپنے اندر جھانک کر. ظاہرہ صاحب یہ بتائیے گا کہ جیسے احساس تو ہے نہیں, تو ہم مہذب معاشروں کی کس صف میں کھڑے ہوئے ہیں, کیونکہ ہمارا معاشرہ تو بہت زیادہ پستی میں دکھائی دیتا ہے. نہیں جی, احساس میں کہہ رہی ہوں, آپ نے مجھ سے سوال پوچھا کہ گورنمنٹ کی پالیسی, تو میں کہہ رہی ہوں کہ مجھے ایمانداری سکھانے کے لیے بچے اغوا نہ کرنے کا احساس حکومت نہیں سکھا سکتی. یہ میرے اندر سے نکلتا ہے کہ میں ایک اچھا انسان ہوں یا ایک برا انسان ہوں. بچے چوری کرنا پالیسیوں سے نہیں کم ہو جائے گا. قانون کی عمل درآمد اور ایک اول تو انسان خود اچھا ہو کہ جی میں نے چوری نہیں کرنی, خاص طور پہ کسی کا بچہ نہیں چوری کرنا. اور دوسری چیز یہ کہ حکومت جب تک اس کی عملداری رٹ نہیں قائم ہوگی, کیوں نہیں پولیس کہاں یہاں, اول تو یہ کیوں یہاں بٹ رہا ہے راشن اس طرح, یہ جو آپ تصویر دکھا رہے وہ تو دل دہلا دینے والی تصویر ہے کہ یہاں تو کوئی سوشل ڈسٹینسنگ نہیں ہو رہی. حفظان صحت اور اس وائرس کے خلاف جو ہمیں خاص طور پر ہدایات دی گئی ہیں ان کو تو بالکل نظر انداز کر دیا گیا. صحیح, جو ہدایات ہمیں دی گئی ہیں وہ نظر انداز کر دی گئی ہیں, سوشل ڈسٹینسنگ بھی نظر نہیں آ رہی. طاہرہ عبداللہ, کارکن انسانی حقوق, ہمارے ساتھ موجود تھیں, بہت شکریہ آپ کا. قدرتی آفات کورونا بھی معاشرے میں خوف خدا پیدا نہ کر سکی. راولپنڈی میں امداد کے بہانے نامعلوم خاتون ماں کی گود ہی اجاڑ دی گئی ہے. اسی پر ہم مزید بات کریں گے ہمارے نمائندے سہیل راجہ سے. سہیل, بتائیے گا کہ کورونا بھی معاشرے میں خوف خدا پیدا نہیں کر سکی ہے اور ایک خاتون نے ہی خاتون کی گود اجاڑ دی ہے. بالکل, راولپنڈی میں لاک ڈاؤن کے باوجود نوسرباز گروہ جو ہے ایک بار پھر متحرک ہو گیا ہے. پہلے احساس کفالت میسیجز کے ذریعے جو شہریوں کو لوٹا جاتا تھا, اب راشن کے نام پر نامعلوم اغواکار خاتون ساتھی کی مدد سے 7 ماہ کا بچہ لے کر فرار ہو گئے ہیں, جبکہ اغواکاروں نے مغوی بچے کو والدین کو راشن دینے کے بہانے بلا کر بچے کو اغوا کیا. متاثرہ فیملی کی جانب سے احتجاج کرتے ہوئے مری روڈ کو گزشتہ رات بلاک کیا گیا تھا, جس پر ایس پی راول نے متاثرہ فیملی کو چند ملزمان کی گرفتاری کی یقین دہانی کروائی تھی اور مری روڈ کو کھلوا دیا گیا تھا. راولپنڈی پولیس کے مطابق ملزمان کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں اور گاڑی کن کن راستوں سے گزری ہے سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے گاڑی کو ٹریس کر کے ملزمان کو گرفتار کیا جائے گا اور واقعے کا مقدمہ بھی درج کر لیا گیا, جبکہ اغواکاروں کی گاڑی تک رسائی کے لیے علاقے کی سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کی جا رہی ہے اور ملزمان کو 24 گھنٹے کے اندر گرفتار کر لیا جائے گا. جی صحیح, شکریہ سہیل آپ کا. آپ کو بتا رہے ہیں کہ قدرتی آفات کورونا میں اور معاشرے میں خوف خدا پیدا نہیں کر سکی. راولپنڈی میں امداد کے بہانے نامعلوم خاتون ماں کی گود اجاڑ گئی ہے اور انتہائی افسوسناک واقعہ ہے کہ ایک خاتون نے دوسری خاتون کی گود کو اجاڑ دیا اور راولپنڈی میں خوف خدا قائم نہیں ہو سکا اور ایک خاتون جو ہے دوسری خاتون کی گود اجاڑ گئی ہے. اور آپ کو بتا رہے ہیں کہ معاشرے میں خوف خدا قائم نہیں ہوا, کورونا بھی کوئی خاص اقدام نہیں کر سکا اس کو, اور ایک خاتون امداد دینے کے بہانے آئی اور ایک ماں کی گود اجاڑ کر چلی گئی. قدرتی آفات کورونا بھی معاشرے میں خوف خدا پیدا نہ کر سکی ہے. راولپنڈی میں امداد کے بہانے نامعلوم خاتون ماں کی گود ہی اجاڑ گئی ہے. راولپنڈی میں امداد کے بہانے خاتون ماں کی گود ہی اجاڑ دی گئی ہے. نامعلوم کار سوار خاتون راشن دینے کے بہانے 7 ماہ کا بچہ لے کر فرار ہو گئی ہے. مذہب کا مقصد انسان کی روح کی پاکیزگی اور اس کی اخلاق کی بہتری ہے, لیکن بعض لوگ اسے ریاکاری, شہرت اور دولت بنانے کا ذریعہ سمجھتے ہیں. قدرتی آفات کورونا بھی بے حس معاشرے میں خوف نہیں قائم کر سکی ہے. راولپنڈی میں امداد کے بہانے نامعلوم خاتون ماں کی گود ہی اجاڑ گئی. انتہائی افسوسناک واقعہ راولپنڈی میں پیش آیا ہے اور خاتون گاڑی میں غریبوں میں راشن بانٹنے آئی اور 2 خواتین کو راشن دینے کے بعد تیسری
نے خاتون کی غربت کا فائدہ اٹھایا. امداد کے نام پر بچے کو انگوٹھا لگوانے کے بہانے معصوم کو اپنی گود میں لیا اور بچے کو لے کر رفو چکر ہو گئی. غریب خاتون کو امداد نہیں ملی اور بچے سے بھی ہاتھ دھو بیٹھی. ممتا دہائی دیتی رہ گئی لیکن کسی نے بھی بے بس خاتون کی نہ سنی. بچے کے اغوا پر مری روڈ پر احتجاج بھی کیا گیا. قوم مہلک وبا سے لڑ رہی ہے لیکن اس صورتحال میں غریبوں کے جذبات سے کھیلا جا رہا ہے. ان کی غربت کا فائدہ اٹھایا جا رہا ہے. امداد بانٹنے کے بہانے اب ماؤں کی گودیں بھی اجاڑی جا رہی ہیں. قدرتی آفت، لاک ڈاؤن اور غربت کیا کم تھی کہ پریشان حال افراد کے ساتھ جرائم پیشہ افراد کی وارداتیں نیا ظلم ڈھانے لگی ہیں. راولپنڈی میں خاتون نے راشن دینے کے بہانے غریب کی ماری کا 7 ماہ کا بچہ اغوا کر لیا ہے. مذہب کا مقصد انسان کی روح کی پاکیزگی اور اس کے اخلاق کی بہتری ہے. یوٹیلیٹی سٹورز ملازمین نے رمضان سے ایک روز قبل عوام کے لیے نئی مشکل کھڑی کر دی. ملک بھر میں ملازمین کی ہڑتال کے باعث یوٹیلیٹی سٹورز بند پڑے ہیں. یوٹیلیٹی سٹورز ملازمین نے رمضان سے ایک روز قبل عوام کے لیے نئی مشکل کھڑی کر دی ہے. ملک بھر میں ملازمین کی ہڑتال کے باعث یوٹیلیٹی سٹورز بند پڑے ہیں. کورونا لاک ڈاؤن اور مہنگائی سے پریشان عوام کے لیے نئی پریشانی. مطالبات کو بہانہ بنا کر یوٹیلیٹی سٹورز ورکرز احتجاج پر چلے گئے. ملک بھر میں یوٹیلیٹی سٹورز پر تالے، خریدار خالی ہاتھ لوٹنے پر مجبور. یوٹیلیٹی سٹورز ورکرز نے کورونا وبا کے پیش نظر حفاظتی کٹس، رمضان میں بنیادی تنخواہ کے برابر بونس، کنٹریکٹ ملازمین کو مستقل کرنے کا مطالبہ کر دیا. حکام سے مذاکرات بھی ہوئے مگر کامیاب نہ ہو سکے، جس کے بعد یوٹیلیٹی سٹورز آل پاکستان ورکرز یونین کی کال پر ملک بھر میں یوٹیلیٹی سٹورز غیر معینہ مدت کے لیے بند کر دیے گئے ہیں. لاک ڈاؤن اور رمضان المبارک سے ایک روز قبل یوٹیلیٹی سٹورز کی بندش سے صارفین کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. چیئرمین یوٹیلیٹی سٹورز ملازمین یونین عارف شاہ نے الزام لگایا ہے کہ چند عناصر وزیراعظم کی ریلیف پیکج کو ناکام کرنے پر بضد ہیں. مینجمنٹ اور بورڈ جان بوجھ کر حکومت کے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں. جب تک تمام مطالبات منظور نہیں ہوتے سٹورز بند رکھے جائیں گے. انہوں نے وزیراعظم سے نوٹس لیتے ہوئے مسائل حل کرنے کے لیے احکامات جاری کرنے کا مطالبہ کیا. رمضان المبارک سے ایک روز پہلے یوٹیلیٹی سٹورز غیر معینہ مدت کے لیے بند کر دی گئی ہیں. یوٹیلیٹی ورکرز نے کورونا وبا کے پیش نظر حفاظتی کٹس اور رمضان میں بنیادی تنخواہ کے برابر بونس کا مطالبہ کر دیا ہے. یوٹیلیٹی سٹورز آل پاکستان ورکرز یونین کی کال پر لاہور میں یوٹیلیٹی سٹورز آج سے غیر معینہ مدت کے لیے بند کر دیے گئے ہیں. رمضان المبارک سے ایک روز قبل یوٹیلیٹی سٹور کی بندش سے صارفین کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. یوٹیلیٹی سٹورز آل پاکستان ورکرز یونین کے صدر کا کہنا ہے کہ گزشتہ رات اسلام آباد میں یوٹیلیٹی سٹورز کے اعلی حکام اور یونین کے مابین مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں. ایم ڈی یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن اور پاکستان نے ہمارے مطالبات تسلیم نہیں کیے، اس لیے احتجاجاً آج سے غیر معینہ مدت کے لیے سٹورز بند رہیں گے. انہوں نے کہا کہ چند عناصر وزیر اعظم عمران خان کے ریلیف پیکج کو ناکام کرنے پر بضد ہیں. انہوں نے مطالبات پیش کرتے ہوئے کہا کہ سٹورز پر کام کرنے والے سٹاف کو کورونا وائرس کے پیش نظر حفاظتی کٹس دی جائیں، کانٹریکٹ ملازمین کو مستقل کیا جائے، تمام ملازمین کو رمضان المبارک میں بنیادی تنخواہ کے برابر بونس دیا جائے اور یوٹیلیٹی سٹورز کے ملازم ملک الطاف کے قاتلوں کو بھی گرفتار کیا جائے. یوٹیلیٹی سٹورز ورکرز یونین کی جانب سے رمضان المبارک سے ایک روز قبل ہڑتال کا اعلان. سٹورز پر خریداری کے لیے آئے شہری رل گئے ہیں، حکومت سے فوری مسئلہ حل کرنے کی اپیل کر رہے ہیں. مزید جان لیتے ہیں نمائندہ سچ نیوز کامران چودھری سے. جی کامران. جی بالکل، یوٹیلیٹی سٹورز کی جو یونینز ہیں ان کی جانب سے گزشتہ روز جو ہے وہ آج سے جو ہے باقاعدہ طور پر ہڑتال کا اعلان کیا گیا تھا اور آج جتنے بھی یوٹیلیٹی سٹور ہیں وہ بند ہیں. اور میں اس وقت اسلام آباد کے ایک مین آپارا مارکیٹ میں جو بڑا یوٹیلیٹی سٹور ہے اس پہ موجود ہوں. یہ یوٹیلیٹی سٹور اب سے کچھ دیر پہلے جو بند کر دیا گیا ہے. میرے کیمرہ مین دکھا سکتے ہیں کہ یہ دروازے کو لاک لگے ہوئے ہیں اور یہاں پہ جو لوگ ہیں وہ زیرو خوار ہو رہے ہیں. بڑی تعداد میں لوگ یہاں پہ جو ہے وہ خریداری کرنے کے لیے آئے ہیں کیونکہ کل رمضان المبارک کا پہلا روزہ ہے تو لوگ آج جو ہے وہ خریداری کر رہے ہیں. اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے یہاں پہ کتنا رش لگا ہوا ہے. یہ دکھائیے گا جی، یہ کیمرہ مین میرے دکھا سکتے ہیں اس سائڈ پہ یہ کتنے لوگ ہیں. یہ سارے کے سارے خریداری کے لیے آئے ہوئے ہیں اور جو یوٹیلیٹی سٹور یونین کے جو لوگ ہیں ان کی جانب سے جو ہے وہ یہاں پہ تالے لگا دیے گئے. اب سے کچھ دیر پہلے جو ہے وہ حکومت کی جانب سے رمضان المبارک کے لیے کچھ سامان آیا تھا، اس سامان کے لیے دروازے کھولے گئے ہیں، وہ سامان اندر شفٹ کیا گیا. اس کے بعد باقاعدہ طور پر اب تالے لگا دیے گئے ہیں اور چلے گئے اور موقف دینے سے بھی جو ہے وہ یہ لوگ انکاری ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہاں پہ شہری جو ہے وہ بڑی تعداد میں موجود ہیں جو یوٹیلیٹی سٹور پہ رمضان المبارک کے لیے اشیاء خرد و نوش خریدنے آئے تھے اور تالے لگنے کی وجہ سے اور یہ یوٹیلیٹی سٹور بند ہونے کی وجہ سے وہ لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں اور جاننا چاہ رہے ہیں کہ مسئلہ کیا ہے اور حکومت سے بھی مطالبہ کر رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ اس مسئلے کو حل کرے. جی
शुक्रिया कामरान चौधरी। मियांवाली की तहसील पिपला में भी यूटिलिटी स्टोर्स बंद हैं, जिसके बायस शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद आसिफ। जी आसिफ। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ तहसील पिपला के यूटिलिटी स्टोर के सामने। यूटिलिटी स्टोर इंतजामिया की जानिब से यूटिलिटी स्टोर बंद कर दिए गए हैं। शहरियों से इस हवाले से बात करते हैं कि यूटिलिटी स्टोर को बंद देखकर उनका इस हवाले से क्या कहना है। चाचा, क्या कहेंगे आप? यूटिलिटी स्टोर बंद है, सामान खरीदने के लिए आए हैं? बिल्कुल आए हैं जी, सामान खरीदने के लिए। बल्कि एक में दो चार बंदे नहीं है, बहुत सारी आवाम खड़ी है और बहुत मजबूर है। कोई ऐसा भी है कोई ताजी रोजी कमाने वाला है और कोई जो अपनी मजबूरी के साथ आए, इन्हों को कोई भी ख्याल हमारा नहीं आ रहा। आप क्या कहेंगे? किस वक्त से यहाँ पे मौजूद हैं, यूटिलिटी स्टोर बंद है, क्या कहेंगे? तकरीबन 1 घंटे से यहाँ मौजूद है। वज़ीर आज़म साहब तो रिलीफ दे रहे हैं, लेकिन पब्लिक तो वैसे के वैसे जो उनसे है ना, वो चक्की में पिस रही है बस। शहरियों की गुफ्तगू आपने सुनी। इनका ये कहना है कि एक तरफ तो लॉकडाउन और कोरोना वायरस के पेश नज़र जो है महंगाई का जिन वैसे भी बेकाबू हो गया है, हुकूमत को इसके ऊपर इकदाम करने की जरूरत है और जल्द अज जल्द यूटिलिटी स्टोर इंतजामिया के साथ मुज़ाकरात कामयाब बनाकर यूटिलिटी स्टोर को खुलवाने की जरूरत है। शुक्रिया आसिफ। और साथ ही आपको खबर दें कि मुल्क भर में नमाज जुमा के दौरान लॉकडाउन में सख्ती बरकरार है। मसाजिद में इज्तिमात नहीं होंगे, सिर्फ मस्जिद इंतजामिया को नमाज जुमा अदायगी की इजाजत है। कराची समेत सिंध भर में 3 बजे तक मुकम्मल लॉकडाउन है। हुकूमत सिंध की जानिब से कराची समेत सूबे भर में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मुसलसल चौथे जुमे 3 घंटे के लिए मुकम्मल लॉकडाउन किया जा रहा है। सिंध भर में 3 घंटों के दौरान किसी को घर से निकलने की इजाजत नहीं, नकलो हरकत पर भी मुकम्मल तौर पर पाबंदी है। मसाजिद में सिर्फ मस्जिद इंतजामिया को नमाज जुमा अदा करने दी गई है। लॉकडाउन के दौरान किसी किस्म की दुकान भी नहीं खुलेगी। ताहम लॉकडाउन खत्म होने के बाद अशे खुरनोश की दुकानें, किराना स्टोर्स खुल जाएंगे जो शाम 6:30 बजे तक खुले रहेंगे। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर में लॉकडाउन की सूरत हाल दीगर अयाम की तरह बरकरार रहेगी। नमाज जुमा के लिए भी सख्त इंतजाम किए गए हैं। वफाकी दारुल-हुकूमत में दुकानों और छोटे कारोबार से वाबस्ता अफराद को लॉकडाउन में नरमी करते हुए दुकानें खोलने की इजाजत है। ताहम दुकानदारों को जिले इंतजामिया के जारी हिफाजती इकदाम को भी यकीनी बनाना होगा। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा है कि अगले 15 रोज लॉकडाउन मजीद सख्त होगा। अवाम घरों में ही तरावी अदा करें। डॉक्टर्स ने अपने खदशात से आगाह कर दिया है। कोरोना की सूरत हाल के पेश नजर मुश्किल फैसले करने पड़ रहे हैं। डॉक्टर हजरात ने सूबा सिंध के जो काफ़ी मशहूर डॉक्टर्स थे, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक खदशा बताया कि जी जिस तरीके से ये बीमारी फैल रही है, अगर बड़ी जगह बड़े इज्तिमात को कंट्रोल ना किया गया तो ये और ज़्यादा फैल जाएगी और फिर अस्पताल इस मर्ज़ के लिए जो हम फ्रंट लाइन अपने डॉक्टर्स कहते हैं वो भी बेबस हो जाएंगे। पंजाब के भी पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के डॉक्टर्स ने इन्हीं खदशों का इजहार किया। अगले 10 से 15 दिन बहुत ज़्यादा इस वबा के हवाले से मुश्किल आने वाले हैं। इस वजह से हमने जैसे दुकानों का फ़ैसला किया, बड़े स्टोर्स को बंद किया। हमने कहा कि जी मसाजिद वैसे ही खुली रहें जैसे पहले थी। मसाजिद में अज़ानें भी हों। जुम्मे के दिन जैसे पिछले 4 जुम्मों में हमने किया है कि 12 से 3 बजे एक सब किस्म का लॉकडाउन करते हैं। मस्जिद में जो मुतय्यन लोग हैं वो नमाज़ पढ़ें, जमात नमाज़ पढ़ें। कि जो मुतय्यन लोग हैं मस्जिद में वो तरावी मसाजिद में पढ़ें, लेकिन बाकी लोग घरों में तरावियाँ पढ़ें। कोरोना वायरस के बढ़ते खतरात को कम करने के लिए जुमा बतौर यौम तौबा मनाया जा रहा है। वफाकी दारुल हुकूमत में लॉकडाउन के बायस नमाज जुमा के इज्तिमात नहीं होंगे। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे अलमदार बलोच से। जी अलमदार। जी, कोरोना वबा की वजह से इस्लामाबाद में जो जुज़वी लॉकडाउन है वो जारी है और जितनी भी पाबंदियां थी वो भी उसी तरह जो है वो कायम है ताकि इस वबा से जो है बचा जा सके। आज नमाज जुमा है और पूरी कौम को आज ये हुकूमत की तरफ से ऐलान किया गया कि यौम तौबा मनाया जाएगा। तो इस वक्त हमारे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं। क्या कहेंगे, आज यौम जुमा को यौम तौबा मनाने का जो है वो कहा गया है, क्या कहेंगे इस मुश्किल वक्त से किस तरह कौम निकल सकती है? बिल्कुल जी, इंशाअल्लाह इसी तरह जिस तरह ये ऐलान हुआ है इसके मुताबिक तमाम आवाम को मुतहद रहना चाहिए और इस यौम तौबा मनाना चाहिए। इसमें हमारी बेहतरी है, तमाम मुसलमानों की बेहतरी है। यौम तौबा में तमाम मुसलमानों की बेहतरी है और उसके अलावा ये जो 7 नुकाती एजेंडा बनाया गया है इस पर सबको अमल करना चाहिए। इसमें हमारा फ़ायदा है, पूरी कौम का फ़ायदा है। ये नहीं कि अपनी अपनी मर्ज़ी की जाए कि किसी मस्जिद में कुछ है किसी मस्जिद में कुछ है, ये बात नहीं है।
तमाम कौम को एक होना चाहिए और इस वबा से जान छुड़ाने के लिए यौम तौबा मनाना चाहिए और इस्तिग़फ़ार पढ़ना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार पढ़ना चाहिए ताकि अल्लाह ताला हमें माफ़ी दे और इस बीमारी से निजात अता फरमाए। जी बिल्कुल, जैसा कि यहाँ पर शहरियों का यही कहना है कि हम सबको मिलकर इस वबा का जो है वो मुकाबला करना है और ये एक मुश्किल वक्त है, तो हम सबको मिलकर इस मुश्किल वक्त से निकलना है और जो भी लाया अमल बनाया गया है, जो भी इलामिया दिया गया है उलमा की तरफ से, उस पर सबको जो है वो अमल करना चाहिए। जी शुक्रिया अलमदार बलोच। और अब आपको सक्खर से खबर दें, जहां 33वें रोज भी लॉकडाउन बरकरार है। कारोबारी और तिजारती सरगर्मियां बदस्तूर मुअत्तल हैं। हुकूमती अहकामात पर अमल दरामद के लिए पुलिस मुतहरिक है। मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे औरंगजेब मलिक। जी औरंगजेब। जी बिल्कुल, लॉकडाउन के 33वें रोज भी मार्केटें मुकम्मल बंद हैं, सिवाय किराना स्टोर, मिल्क शॉप और मेडिकल स्टोर खुले हैं। आज जुम्मतुल मुबारक की वजह से 12 से 3 बजे तक ये सब भी मुकम्मल बंद कर दिए गए हैं। आज जुम्मे की नमाज के लिए लोगों को कहा गया है कि वो अपने घर पर अदा करें। और मैं ये भी बता चलूँ कि आज जो मस्जिदें तो खुली हैं लेकिन मगर 5 अफराद को जुम्मे की नमाज पढ़ने की इजाज़त दी गई है, जिसमें खतीब, मौज़िन और उनका स्टाफ शामिल है। और मैं ये भी बता चलूँ कि आज 12 से 3 बजे तक के दुकानें बंद कराने के लिए पुलिस मुतहरिक भी हो चुकी है। चौक चौराहों पर पुलिस जो है इस वक्त मौजूद है। जी शुक्रिया औरंगजेब। मुल्क भर में कोरोना वायरस के शिकार अफराद की तादाद 11,155 हो गई है। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर की जानिब से जारी करदा एदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना की तशखीस के लिए मजमूई तौर पर 1,31,365 टेस्ट किए गए हैं, जिनमें गुज़िश्ता 24 घंटों में किए गए टेस्ट की तादाद 6,839 है। 24 घंटों में कोरोना के 642 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जिसके बाद पाकिस्तान में इस वायरस के मुसद्दक़ा मरीजों की तादाद 11,155 हो गई है। मुल्क में कोरोना वायरस से 2,527 मरीज सेहतयाब भी हो गए हैं। कोरोना ने एक और रुकन सिंध असम्बली को शिकार बना लिया है। सईद गनी के बाद सैयद अब्दुल रशीद में भी कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई है। खुद को घर तक महदूद कर लिया है। सईद गनी के बाद सैयद अब्दुल रशीद में भी कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई है। खुद को घर तक महदूद कर लिया है। एहतियातन कोरोना वायरस का टेस्ट करवाने आगा खान हॉस्पिटल चला गया और आज जब उसकी रिपोर्ट आई है तो वो पॉजिटिव है। और फिर मैंने हाफिज़ नईम साहब से और डॉक्टर्स से दीगर दोस्तों से मशवरा किया और मैं फौरी तौर पर होम आइसोलेशन के अंदर आ गया हूँ। और कोई अलामतें नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है, खैरियत से। बस आप हजरात की दुआओं की दरख्वास्त है और इंशाअल्लाह मैं 2-3 दिन आइसोलेशन में रहने के बाद कोशिश करूँगा कि इस टेस्ट को रिपीट करवाऊँ। बहरहाल ये मेरी ज़िम्मेदारी का हिस्सा है कि मुझसे मुताल्लिक जो लोग मेरे कॉन्ट्रैक्ट में थे एहतियातन वो भी अपने टेस्ट करवा लें। पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब में कोरोना वायरस के मरीज भी सबसे ज्यादा हैं। मूजी मर्ज में मुब्तला अफराद की तादाद 4,500 से तजावुज कर गई है। जुज़वी लॉकडाउन और एहतियाती तदाबीर भी ताहाल कोरोना के फैलाव में कमी ना कर सकी। लाहौर में कोरोना वायरस के मजीद 77 केस रिपोर्ट होने से मरीजों की तादाद 849 तक जा पहुंची। पंजाब में कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद 4,706 हो गई। तर्जुमान महकमे सेहत के मुताबिक रावलपिंडी में 190, जेहलुम में 37, अटक में 11, ननकाना साहब 1, कसूर 55, जबकि शेखुपुरा में 18 कोरोना वायरस के मरीज सामने आए। पंजाब के दीगर शहरों में चकवाल 4, गुजरांवाला में 116, सियालकोट 59, फैसलाबाद 52, चनियोट में 11, टोबा टैक्सिंग 7, नारोवाल 7, गुजरात में 167, हाफजाबाद 12, मंडी भावलदीन में भी 12, मुल्तान में 35, खानेवाल 3 और विहाड़ी में 35 शहरियों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई। जबकि दूसरी जानिब लाहौर समेत पंजाब भर में कोरोना वायरस के तेजी से फैलाव को मद्देनजर रखते हुए हुकूमत पंजाब की जानिब से लॉकडाउन में मजीद 1 हफ्ते की तौसी भी ज़ेरे गौर है। पंजाब हुकूमत की जानिब से जुज़वी लॉकडाउन में 25 अप्रैल रात 12 बजे तक तौसी की गई थी। रमजानुल मुबारक की आमद के मौके पर हुकूमत पंजाब की जानिब से मार्केटों को जुज़वी तौर पर खोलने का भी फैसला मुतवक्का है, जिसका बाकायदा ऐलान वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार करेंगे। कैमरामैन अब्दुल रहमान के साथ नबील नकवी, सच न्यूज़ लाहौर। कोरोना वायरस के पेश नजर सादिकाबाद तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ अहसन तरीके से अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि हमारे लिए ड्यूटी अपनी जात से बढ़कर है।
जिस तरह से पूरे पंजाब, हुकूमत पंजाब की हिदायत पे मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ हॉस्पिटल में क्वारंटाइन सेंटर बनाए गए हैं। THQ अस्पताल सादकाबाद में भी इसी तरह का एक क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया है, जिसमें बैक वक्त 45 लोगों को आइसोलेट किया जा सकता है और ये एक्सटेंडेबल है 100 तक। इसके अलावा पॉजिटिव पेशेंट्स के लिए 20 बेड का हमने एक वार्ड भी वैकेट कराया हुआ है कि खुदा न खास्ता इस तरह के पेशेंट आए तो हम उन्हें एक ही जगह पे रख सकें। इस वक्त तक हम टोटल 207 लोगों की स्क्रीनिंग कर चुके हैं और 52 उनमें से नेगेटिव्स आए हैं, 19 सस्पेक्टेड हैं और 11 पॉजिटिव थे, जो कि अपना लोकल नहीं थे, ट्रैवलिंग की हिस्ट्री के साथ थे और उनको हमने रहमियार खान शेख ज़ैद हॉस्पिटल भिजवा दिया था। और इसके अलावा जो है हमारे पास हर किस्म की सहूलियात हुकूमत पंजाब की तरफ से दी गई हैं। हमने अपने तमाम डॉक्टर्स को जो फ्रंट लाइन वॉरियर्स हैं इसमें काम कर रहे हैं, पैरामेडिक्स, डॉक्टर्स और तमाम इनको PPEs की सहूलियात दी गई हैं। इसके अलावा हमारा 24 घंटे यहाँ पे हम मरीजों की देखभाल कर रहे हैं। आम मरीज भी इस वबा की वजह से सफ़र नहीं हो रहे हैं, उनको भी इलाज मुआवजे की सहूलत दी जा रही है। इसके अलावा सुबह 8 से 2 बजे तक हम फिल्टर क्लिनिक भी चला रहे हैं, फिल्टर क्लिनिक, जिसमें तमाम मरीजों का मुआयना किया जा रहा है। इसके अलावा जो है हम 24 घंटे इमरजेंसीज भी अटेंड कर रहे हैं। लेकिन मेरी तमाम लोगों से यही दरख्वास्त है, हुकूमत पंजाब का जो लाया अमल है उसको फॉलो करें, घरों पर रहें। सिंध के बाद पंजाब के डॉक्टरों ने भी हुकूमत से लॉकडाउन पॉलिसी पर नजरसानी का मुतालबा कर दिया है। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन ने कहा है कि आइंदा 2 से 4 हफ्ते मुल्क के लिए बहुत अहम हैं। अगर मौसर फैसले ना किए गए तो अमरीका और यूरोप जैसी सूरत हाल हो सकती है। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के सदर डॉक्टर अशरफ नज़ामी ने लाहौर प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि खुदारा हमें यूरोप जैसी सूरत-ए-हाल की तरफ ना धकेलें। अगले 2 से 4 हफ्ते पाकिस्तान के लिए बहुत अहम हैं। खुदा न करे वो वक्त आए कि हमें सड़कों पर इलाज करना पड़े। सदर PMA का कहना था कि सऊदी अरब, दुबई, तुर्की और मलेशिया ने जो फैसले किए वो सबको पता है। मुल्क को ऐसे इम्तिहान में न डालें जिसका अजाला न हो सके। मुक़्तदर अदारों और चीफ जस्टिस से गुजारिश है कदम आगे बढ़ाएं। वो कोप अप नहीं कर रहे जो कि हमें करना चाहिए। और जब गॉड फॉरबिड, खुदा माफ करे कि अगर ये हालत आगे बढ़ती है तो इस नहज पे पहुंचे कि हमें इलाज मुआवजा सड़कों के ऊपर करने की भी, और ये याद रहे कि हमारे पास वो रिसोर्सेज नहीं है। डॉक्टर अशरफ नज़ामी ने कहा कि पाकिस्तान में 10,000 से ज़ायद लोग कोरोना का शिकार हो गए हैं। अल्लाह माफ करे, खुदा न खास्ता कोरोना केसेस की तादाद ज्यादा हो सकती है। कारखानों में SOPs पर अमल होगा तो ही जिंदगी चलेगी। पाकिस्तान 22 करोड़ का मुल्क है, टेस्टिंग अभी सिर्फ 20,000 तक पहुँची है। पाकिस्तान में कोरोना केसेस की तादाद हजारों में नहीं, इससे कहीं ज्यादा है। यकीन जाने ये हजारों में नहीं है। I want to very much assure about it। और हम कोई खौफज़दा नहीं करना चाहते, लेकिन मैं इन्फॉर्म करना चाहूँगा एज पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन कि ये हज़ारों में नहीं है। अल्लाह माफ़ करे, ये माफ़ करे, इसकी तादाद बहुत ज़्यादा है। इस लॉकडाउन पॉलिसी को बड़ा मुअस्सर तरीके से इम्प्लीमेंट करना चाहिए और इस लॉकडाउन पॉलिसी के अंदर मजहबी रसूमात और मजहबी हमारी अकीदत है उसके ऊपर भी इसकी पाबंदी होनी चाहिए। PMA के रहनुमा का कहना था कि हमें भी सऊदी हुकूमत की तर्ज के फैसले करने चाहिए। तरावीह और नमाज की इजाज़त खाना काबा और मस्जिद नबवी में भी नहीं दी गई। सदर मुमलिकत को उलमा इकराम से किए गए मुआहदे पर नजरसानी करनी चाहिए। कैमरामैन मुबशिर हसन के साथ सैयद वकार हुसैन, सच न्यूज़, लाहौर। गर्मी में कोरोना वायरस तेजी से खत्म होता है। अमरीकी डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी के सेक्रेटरी विलियम ब्रायन ने नई रिसर्च पेश कर दी है। कहते हैं सूरज की रोशनी में वायरस ज्यादा तेजी से खत्म हो जाता है क्योंकि अल्ट्रा वायलेट लाइट वायरस को मारने में मदद करती है। तेज धूप और गर्मी कोरोना वायरस पर असरअंदाज हो रही है। अमरीकी महकमा के सेक्रेटरी साइंस एंड टेक्नोलॉजी विलियम ब्रायन ने नई रिसर्च पेश करते हुए कहा कि मौलिक वायरस मरतूब मौसम में ज्यादा तेजी से मर जाता है। And while that's coming up, our most striking observation to date is the powerful effect that solar light appears to have on killing the virus, both surfaces and in the air. We've seen a similar effect with both temperature and humidity as well, where increasing the temperature and humidity or both is generally less favorable to the virus. So we measure it in half-life because half-life doesn't change. विलियम ब्रायन ने बताया कि वायरस अंदरूनी और खुश जगहों पर ज्यादा देर नहीं, गर्मा में लोग परवाह करना छोड़ दें। अमरीकी नायब सदर माइक पेंस ने कहा कि न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी में कोरोना का दौर खत्म हो रहा है और हुकूमत ने 16 रियासतों में लॉकडाउन में नरमी करने की मंसूबाबंदी जारी कर दी है। उन्होंने कहा कि मौसम गर्मा तक हम कोरोना को मात दे देंगे। पेशावर में भी नमाज जुम्मा के इज्तिमात पर पाबंदी बरकरार है। कानून नाफिज करने वाले हुकूमती अहकामात पर अमल दरामद के लिए मसरूफ है। मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे अदनान शाहिद। जी अदनान।
جی بالکل دیکھیں، ملک کے دیگر شہروں کی طرح پشاور میں بھی نماز جمعہ کے بڑے اجتماعات پر پابندی برقرار ہے۔ صوبائی حکومت کی جانب سے کرونا وائرس خدشات کے پیش نظر نماز جمعہ کے بڑے اجتماعات پر پڑھنے پر پابندی عائد کی گئی تھی، اور یہ شہریوں سے جو تھی وہ استدعا کی جا رہی تھی کہ نماز جمعہ کے لیے جو ہے وہ مساجدوں کا رخ نہ کریں۔ اگر میرا کیمرہ مین آپ کو بتا سکے تو میرے عقب میں ہی ہے تاریخی قاسم علی خان جماعت ہے، یہاں پر نماز جمعہ کا سب سے بڑے اجتماعات جو ہیں وہ منعقد کیے جاتے ہیں، مگر کرونا وائرس خدشات کے پیش نظر جو ہے مساجد کو بند کیا گیا ہے، باقاعدہ طور پر ان کے گیٹ جو ہیں ان پر اعلامیہ لگایا گیا ہے۔ اسی طرح اگر لاک ڈاؤن کے حوالے سے بات کریں تو لاک ڈاؤن میں بھی جو ہے وہ مزید سختی جو ہے وہ کر دی گئی ہے۔ اسی طرح کیونکہ پشاور میں گزشتہ کئی دنوں سے جو تھی لاک ڈاؤن میں نرمی کی گئی تھی، تو ایک بڑی تعداد میں جو شہری تھے وہ گھروں سے نکلے ہوئے تھے اور خریداری میں مصروف عمل دکھائی دے رہے تھے، مگر آج جمعے کے روز جو ہے جہاں پر لاک ڈاؤن میں مزید سختی کی گئی ہے تو وہاں پر سیکیورٹی کے بھی خاطر خواہ انتظامات کیے گئے ہیں۔ تمام تر اندرون شہر کو آنے والے راستے جو ہیں ان کو مکمل طور پر خاردار تارے، کناتے اور بیریئر رکھ کر جو ہے وہ بند کیے گئے ہیں۔ بہترین انتظامات سیکیورٹی کے کیے جا رہے ہیں۔ 16 سے 17 جو ہیں وہ اندرون شہر میں ناکے قائم کیے گئے ہیں۔ پولیس کی بھاری نفری کے ساتھ ساتھ پاک فوج کے جوان جو ہیں وہ اپنی ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ اسی طرح کیونکہ رمضان المبارک کا برکت مہینہ ہے تو گزشتہ روز بھی ہم نے دیکھا تھا کہ شہریوں کی ایک بڑی تعداد جو تھی وہ بازاروں میں نکلی ہوئی تھی، خریداری کر رہی تھی، مگر آج عموماً ہم دیکھ رہے ہیں کہ رش میں بھی انتہائی کمی آئی ہے۔ اسی طرح جو ٹریفک کا بہاؤ تھا اس میں بھی ہم کمی دیکھ رہے ہیں۔ جی شکریہ عدنان۔ پنجاب میں ایک اور تبدیلی آ گئی ہے۔ پی ٹی آئی حکومت نے 4 ماہ 27 دن کے بعد چیف سیکرٹری پنجاب کو بھی تبدیل کر دیا۔ اعظم سلیمان کو آٹا چینی رپورٹ پر اہم معلومات فراہم کرنا مہنگا پڑ گئی۔ ان کی جگہ پر جواد رفیق ملک کو نیا چیف سیکرٹری پنجاب تعینات کر دیا گیا ہے۔ نبیل نقوی رپورٹ کر رہے ہیں۔ کرونا وائرس کا عروج اور لاک ڈاؤن کے باعث مشکل ترین انتظامی حالات بھی اہم عہدے کی تبدیلی نہ روک سکے۔ وفاقی حکومت نے پنجاب میں بڑی انتظامی تبدیلی کر ڈالی۔ چیف سیکرٹری پنجاب میجر ریٹائرڈ اعظم سلیمان کو تبدیل کر کے جواد رفیق ملک کو چیف سیکرٹری پنجاب تعینات کر دیا گیا۔ نومبر 2019 میں تعینات ہونے والے میجر ریٹائرڈ اعظم سلیمان 4 ماہ 27 دن چیف سیکرٹری پنجاب رہے۔ سابق چیف سیکرٹری اعظم سلیمان کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی، جبکہ اعظم سلیمان کو OSD بھی بنا دیا گیا۔ نئے تعینات ہونے والے چیف سیکرٹری پنجاب جواد رفیق ملک DMG کے 15ویں کامن سے تعلق رکھتے ہیں۔ جواد رفیق ملک کمشنر لاہور اور سیکرٹری ہیلتھ رہ چکے ہیں۔ پی ٹی آئی حکومت کے مختصر دورانیے میں پنجاب میں 4 چیف سیکرٹریز لگ چکے۔ پی ٹی آئی حکومت میں پہلے چیف سیکرٹری اکبر خان دورانی تھے، دوسرے یوسف نسیم کھوکر، تیسرے اعظم سلیمان خان، جبکہ اب جواد رفیق ملک کو چوتھا چیف سیکرٹری تعینات کر دیا گیا۔ اعظم سلیمان کی تبدیلی کا فیصلہ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی ملاقات میں ہوا، جس میں وزیر اعلیٰ نے اعظم سلیمان پر تحفظات کا اظہار کیا۔ ذرائع کے مطابق اعظم سلیمان کی تبدیلی کی ایک بڑی وجہ آٹا چینی رپورٹ میں تحقیقاتی ٹیم کو اہم ثبوت فراہم کرنا ہو سکتی ہے۔ سابق چیف سیکرٹری کی تبدیلی کی باتیں گزشتہ 3 روز سے گردش میں تھیں۔ نبیل نقوی، سچ نیوز، لاہور۔ اور اب آپ کو قصور سے خبر دیں، جہاں زنگر برگر میں انسانی انگلی نکل آئی ہے۔ فاسٹ فوڈ کے نام پر گوشت میں انسانی انگلی نے سوالات اٹھا دیے ہیں۔ قصور سے آپ کو خبر دیں، جہاں زنگر برگر میں انسانی انگلی نکل آئی ہے، اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے چودھری وسیم سے۔ وسیم، بتائیے گا کہ ایک زنگر برگر میں انسانی انگلی نکل آئی ہے۔ جی بالکل، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ قصور کے علاقے کوٹ بدردین میں فوڈ پوائنٹ ہے چکن بوس، وہاں سے نفیس کلونی کے رہائشی شہروز نے زنگر برگر خریدا۔ جب وہ برگر کھانے لگا تو اس میں کوئی سخت چیز محسوس ہوئی، اس نے چیک کیا تو اس میں انسانی انگلی تھی اور اس کے ساتھ اس کا ناخن بھی موجود تھا، جس پر اس کی حالت غیر ہو گئی اور اسے DHQ ریفر کر دیا گیا۔ دوسری طرف فوڈ اتھارٹی نے فوڈ پوائنٹ کا دورہ کیا اور سیمپل اکٹھے کر لیے اور اس کو فورینزک کے لیے بھیج دیا، اور شہروز نے تھانہ A ڈویژن میں جو ہے وہ اپلیکیشن قانونی کارروائی کے لیے جمع کروا دی ہے۔ جی شکریہ چودھری وسیم۔
वजीर आजम इमरान खान ने कौमी राब्ता कमेटी का इजलास आज 4 बजे तलब कर लिया है। सूबाई वज़ीर आला वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शिरकत करेंगे। कौमी राब्ता कमेटी के इजलास में कोरोना वायरस के बायस पैदा सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर के एदाद-ओ-शुमार पर इजलास को ब्रीफिंग दी जाएगी। कौमी राब्ता कमेटी के गुज़िश्ता इजलास के फैसलों पर अमल दरामद का जायजा लिया जाएगा। कमेटी के गुज़िश्ता इजलास के फैसलों पर अमल दरामद का जायजा इस इजलास में लिया जाएगा। रमजान की आमद के साथ ही कराची में महंगाई का तूफान आ गया है। सहरी अफ्तारी की खरीदारी के आने वाले अशियाए जरूरिया की कीमतें सुनकर चकरा गए हैं। मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे शहजादा मोइन। जी शहजादा मोइन। बिल्कुल देखें, रमज़ान के दिनों में जो सबसे ज़्यादा जो लोग इस्तेमाल करते हैं फेनी, वो जो है आज देखा जा रहा है कि उसके भी रेट में जो है किलो में 80 रुपये बढ़ गए हैं, जिसके बाद लोगों की पहुंच से ये भी दूर होता हुआ नज़र आ रहा है। लोग अब इसे भी खाते में नज़र कम आएंगे। हमारे साथ लोग भी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं कि ये जो 80 रुपये किलो में बढ़ गया है तो इसके बाद लोगों का क्या रुझान है कि अब किस तरह खाएंगे? अभी तो खाने के पैसे नहीं है लोगों के पास, फेनी का क्या करेंगे। हम तो लेने के लिए आए थे लेकिन अभी वापस जा रहे हैं, क्योंकि इसके ऊपर भी 20 रुपये बढ़ चुके हैं पाव पे, और किलो पे 80 रुपये बढ़ चुके हैं। आवाम की पहुंच से बहुत ज़्यादा दूर हो चुका है। इस वजह से क्या करें, सिर्फ लोग देख देख के जा रहे हैं। जी आप क्या कहेंगे? मैं कहूँगा इंतजामिया को इसके पर कोई एक्शन लेना चाहिए। यहाँ की इंतजामिया तो नजर ही नहीं आती। पहली बात तो यहाँ पे कभी भी रमजानों में नजर नहीं आती, घर में बैठे होते हैं बस, वो कोई अपनी मर्जी से रेट लगाते हैं। इनका कोई यानी कि अप एंड डाउन का चले या बैलेंस का कोई इश्यू नहीं है। यहाँ पे लोग आते हैं अपनी मर्जी से रेट लगाते हैं, कोई 300 लगा ले, कोई 200 लगा ले, कोई पूछने वाला नहीं है। और मीडिया से भी गुजारिश रही है कि इसको तो यहीं तक महदूद न रखा करें, इसको आगे तक पहुँचाया करें। हाँ जी बिल्कुल। यहाँ पर जो है लोग हैं, उनका कहना है कि ये जो है 80 रुपये किलो में बढ़ने के बाइस जो है वो लेने से भी कासिर नजर आ रहे हैं। हमारे साथ दुकानदार भी मौजूद हैं, इनसे मालूम करते हैं कि क्या वजह है जो इतने ज़्यादा रेट महंगे होने के बाद लोगों को। ये हमारे को जो मिली है मतलब आगे से महंगी मिली है। पिछली दफ़ा जो मिली थी हमें सस्ती मिली थी, अभी महंगी मिली है। अच्छा, 80 रुपये किलो इजाफा हो गया है डेयरी के अंदर, तो कैसा अब ग्राहक किस तरह लेना चाहते हैं? अब क्या करें, ग्राहक कर रहे हैं, जिसको लेनी है वो ले ले रहा है मजबूरी में। जी बिल्कुल। यहाँ पर दुकानदार का भी कहना है कि ख़ास कर जो है यहाँ पर दुकानदार भी जो मौजूद हैं उनका भी कहना है कि 80 रुपये पीछे से जो है ये चीज़ रेट महंगे होने के बाइस जो है उन्हें भी महंगे दामों फरोख्त करना पड़ रहा है। जी शुक्रिया मोइन। और लाहौर से खबर दें कि लाहौर में भी नमाज जुमा के इज्तिमात महदूद किए गए हैं। सिर्फ मसाजिद इंतजामिया के लोग हैं जो नमाज अदा करेंगे। सफ़ों में फासले के लिए निशानात भी लगाए गए हैं। मजीद बता रहे हैं फरहान इजाज। जी फरहान। जी बिल्कुल, सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में भी जो है हुकूमती अहकामात पर नमाज जुमा की तैयारियां का जो है वो सिलसिला जारी है। इस वक्त मैं समनाबाद मस्जिद कुबरा में मौजूद हूँ, जहाँ पर जो है वो समाजी दूरी के हवाले से निशानात भी लगाए गए हैं। मस्जिद में जो है वो जो अफराद नमाज और इबादत गाहों में जो है मसरूफ़ भी दिखाई दे रहे हैं और समाजी दूरी का खासा ख्याल भी रखा जा रहा है। मस्जिद कुबरा के इमाम व खतीब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जान लेते हैं क्या कहेंगे। जी, आज नमाज जुमा के हवाले से क्या तैयारियाँ की गई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह उलमा और हुकूमत के दरमियान जो 20 नुकाती एलामिया जारी हुआ है, जिसको SOPs कहते हैं, उसके ऊपर मुकम्मल अमल दरामद करवाया जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने खुद जाकर बहुत सारी मसाजिद के अंदर इंतज़ामिया के साथ मुलाकातें करके इसके ऊपर अमल दरामद करवाया है। आज आप देख रहे हैं कि यहाँ मस्जिद कुबरा समनाबाद के अंदर भी हुकूमती SOPs के मुताबिक अमल किया जा रहा है। दर हकीकत किसी की जान बचाना ये फ़र्ज़ है। इबादत अल्लाह तबारक व तआला हमारी नीयतें जानता है, अल्लाह तबारक व तआला ने कबूल करनी है। मैं तमाम पूरे पाकिस्तान की मसाजिद के अइम्मा और खुतबा और इंतज़ामिया से अपील करूँगा कि वो पूरा रमज़ान और मुबारक का महीना इस SOPs पर अमल करें। कहीं ऐसा ना हो कि हमारे इस लापरवाही की वजह से किसी की जान खतरे में चली जाए। जी बिल्कुल, हुकूमती 20 निकाती जो है वो निकात पर मुकम्मल अमल दरामद किया जा रहा है। मस्जिदों में तमाम तर सहन फर्श को जो है वो डिटॉल से धोया जा रहा है। इसके साथ साथ जो शहरियों को आगाही मुहिम भी दी जा रही है। मस्जिद में आने वालों को कहा जा रहा है और उलमा कराम की जानब से जो है वो इस जुमे को तौबा, रहमत और इस्तग़फ़ार के लिए भी जो है वो अपील की जा रही है, शहरियों की जानब से भी और उलमा की जानब से। शुक्रिया फरहान एजाज। नेकी की टोकरी सच टीवी की जरूरतमंदों की मदद के लिए काविश को सराहा जाने लगा है। हर तबके फिक्र की जानिब से भरपूर पजीराई दी जा रही है। अगर कोई अमीर है, उसके पड़ोस में गरीब है, उसको भी देना चाहिए, खुद ख्याल करना चाहिए, समझे ना, इसमें भी देना चाहिए, हर जगह देना चाहिए। बहुत आजकल बहुत सख्त हालात हैं। वो ऐसे भी लोग हैं वो बेचारे मुंह से कह नहीं सकते, घर में रहते हैं, ऐसे नहीं, उनके पास कुछ है नहीं। और हालात जो हैं वो सबकदोश हैं, कोई समझ नहीं आती। अल्लाह पाक अपनी मेहरबानी करे और इस बीमारी को किसी और जगह ले जाए।
اس طرح کے اقدامات ہوں گے تو اس مشکل وقت میں یہ جو غریب اور بے سہارا اور بے آسرا لوگ ہوں گے نا، یہ خودکشی اور فاقوں سے بچیں گے. اس کے لیے یہ چھوٹی چھوٹی کاوشیں کر کے ہی اللہ کرے گا انشاءاللہ اس بیماری سے نجات بھی ملے گی اور ہمارا یہ غربت اور افلاس اور اس سے بھی چھٹکارا ہو جائے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھی ایفرٹ ہے اور یہ ایک نیکی کا کام ہے، کار خیر ہے. اس میں لوگوں کو بڑھ چڑھ کر حصہ ڈالنا چاہیے تاکہ جو غریب لوگ ہیں، جو ایک وقت کی یا 2 وقت کی روٹی نہیں لے سکتے، وہ اپنا گھر، اپنے بچوں کا، بیوی بچوں کا پیٹ پال سکیں. میں تو سوچتا ہوں کہ اس پہ زیادہ زور ہونا چاہیے. آج کل کے اس موذی مرض کے ساتھ جو ہے یہ تو ضروری ہے. جو غریب طبقہ ہے، بیچارہ مزدور طبقہ ہے، وہ تو اسی پہ آیا، اور یہ تو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس پہ کام کرنا چاہیے. اور یہ ایک جگہ نہیں، جگہ جگہ ایسے اسٹال ہونے چاہیے. یہ تو سفید پوش لوگوں کے لیے جو مانگ نہیں سکتے نا، ان کے لیے آسان طریقہ ہے. ٹوکری میں جو ہے لے جائے کریں، اپنے کچھ ہو تو دے دیا کریں. یہ تو اللہ کی دین ہے، جو دیں گے وہ اللہ کے نام پر دیں. انما اعمال بالنیات، سارا دار نیت پر ہے. آپ اپنی نیت اچھی کریں، انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ بہت کچھ دے گا. زندگی رواں، بس ذرا سا فاصلہ. دور رہیں، محفوظ رہیں، حکومتی گائیڈ لائنز پر عمل کریں. اپنے آگاہی پیغامات سچ ٹی وی کو بھیجیں. کورونا سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے، گھر میں رہیں، خود بھی بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں. کورونا سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے، اسٹے ایٹ ہوم. گھر میں رہ کر 5 وقت کی نماز ادا کرنی ہے. شکریہ. باہر جانا ہے تو ماسک لگانا ہے، وہ چینج کر کے دوسرا پہننا ہے، اور تو اندر آنا ہے، ہاتھ دھونا ہے، اور جب ہی جراثیم ہوتے ہیں وہ سب اتر جاتے ہیں. گھر میں رہنا ہے، کھانا ہے، فوڈ لائے، بار بار ہاتھ دھوئیں اور صاف رہیں. گھروں میں رہیں، احتیاط کریں، غیر ضروری باہر جانے سے گریز کریں. اور رمضان کریم شروع ہونے والا ہے تو کوشش کریں اپنی ساری عبادات گھر میں ہی کریں، ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو اس کورونا وائرس سے نجات دے. اپنے گھروں میں رہیں، ہاتھوں کو بار بار 20 سیکنڈ تک دھوئیں، ماسک کو پہنیں. پاکستان زندہ باد. بیس سیکنڈ تک اپنے ہاتھوں کو صابن سے دھوئیں اور کورونا سے سیف رہیں. گجرانوالہ میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے بین الصوبائی منشیات سمگلنگ گینگ کے 2 افراد کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے لاکھوں روپے کی منشیات برآمد کر لی ہیں. ملزمان منشیات سمگلنگ کے لیے سرکاری گاڑی استعمال کرتے تھے. پشاور سے گجرانوالہ اور پنجاب کے دیگر اضلاع میں منشیات سپلائی کرنے والے 2 ملزمان کو پولیس نے گرفتار کر لیا. ملزمان سرکاری نمبر پلیٹ لگا کر اور کار کے خفیہ خانوں میں منشیات کو چھپا کر اسمگل کرتے تھے. دوران ناکہ شک کی بنیاد پر کار کو روکا گیا تو بھاری مقدار میں منشیات برآمد ہوئی. ایس ایچ پی راشد ہدایت کا کہنا ہے کہ ملزمان عرصہ دراز سے سرکاری نمبر پلیٹ لگا کر منشیات اسمگل کرتے رہے. وہ گاڑی جو تھی اس کی سرکاری نمبر پلیٹ تھی اور وہ روکا اس کو، اس میں سے یہ سارا مال ریکور ہوا. تو بعد میں یہ دوران تفتیش، ابتدائی تفتیش یہ بات سامنے آئی ہے. انہوں نے ملزمان نے بتایا ان میں سے ایک کا نام رانا محمد عمران اور ایک کا نام عبد الجبار ہے. یہ دونوں شخوپورہ کے رہائشی ہیں اور یہ دونوں اریسٹ کیے جا چکے ہیں. اور انہوں نے دوران تفتیش، ابتدائی تفتیش یہ اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ یہ پشاور سے پنجاب کے مختلف علاقوں میں، پنجاب کے مختلف اضلاع میں سپلائی کرتے تھے. کار سے 50 لاکھ روپے کی مالیت کی 60 کلو گرام سے زائد منشیات برآمد ہوئی. عمران اور عبد الجبار نامی ملزمان کو فوری گرفتار کر لیا گیا. ملزم عمران کا یہ کہنا ہے کہ اس کا بھائی اینٹی کرپشن میں اعلی عہدے پر فائز ہے اور جبکہ عمران خود محکمہ اینٹی کرپشن کا ملازم ہے. ناکہ لگایا ہوا تھا تو یہ سرکاری نمبر پلیٹ کی گاڑی آئی تو چیک کیا گیا، تھوڑا شک گزرا، چیک کیا گیا تو اندر سے چرس جو ہے نا وہ برآمد ہوئی. ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی شروع کر دی گئی ہے اور جلد ہی نیٹ ورک کے دیگر ملزمان کو بھی گرفتار کر لیا جائے گا. کیمرہ مین سعد حسن کے ساتھ محمد علی اقبال، سچ نیوز، گجرانوالہ. اہم خبریں آپ نے جانی کچھ ہی دیر میں حاصل ہوں گی نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے سچ نیوز.